इकबाल प्रेस क्लब के लाइव स्टूडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। नाज़रीन, इस वक्त तमाम जो सियासी मामलात हैं, इंतखाबात को लेकर सारी डिस्कशन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में चल रही है और वहाँ से जो हुक्म आएगा वो मुस्तकबिल के जो सियासी मंजरनामा है उसको वाज़ह करेगा कि इलेक्शन कब होंगे, कैसे होंगे, कौन कराएगा और क्या सूरत हाल बनेगी। आज भी मुख्तलिफ सियासी जमातों ने इस अहम केस में फरीक बंदी की दरख्वास्त दी और ये दरख्वास्तें भी वसूल कर ली गई हैं। लग ऐसा रहा है कि ये केस ज़रा लंबा चलेगा, लेकिन बहरहाल इसके नतीजे में सूरत हाल में कुछ क्लैरिटी आएगी, पता चलेगा कि मामलात किस तरह आगे बढ़ते हैं। दूसरी तरफ जो महंगाई है उसकी जो ख़ास तौर पर रमज़ान मुबारक के शुरू होते ही जिस तरह महंगाई की लहर हमें नज़र आई वो अवामी बाइकाट के नतीजे में दम तोड़ती नज़र आ रही है। फ्रूट की कीमतें जो एकदम ऊपर गई थी अब वो उसने वापसी की राह ली है और रिवर्स गेयर लग गया है। लेकिन साथ साथ कई और मसाइल हैं जो जन्म ले रहे हैं। वो कौन से मसाइल हैं आज के लाइव जो प्रोग्राम है इसमें हम डिस्कस करेंगे। गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं चेयरमैन प्रेस क्लब सीनियर साहब ख्वाजा बाबर सलीम दिखाई साहब। सियासी मामला तो आपके सामने है, जो अवामी मसाइल है जू के तू है वो सियासी मसाइल पे ज़रा ठीक है आपने गुफ्तगू किया, तो आगाज़ तो ज़रा उसी से करें क्योंकि सारी नज़रें बाइक्स रोड अवाम की उधर सुप्रीम कोर्ट पर लगी हैं। तो बहरहाल आज की भी जो ऑब्जर्वेशन और जो रिमार्क्स और जो है कल हमने अल्हम्दुलिल्लाह प्रेस क्लब में जो भी बात की जा रही है अल्हम्दुलिल्लाह उसको पज़ीराई भी मिल रही है और बिल्कुल ऐसे नजर आता है कि कबल वक्त हर चीज़ बताई जा रही है। तो कल हमने कहा था कि ये अगर मुल्क में आइन और ये दस्तूर मौजूद है तो फिर ये 30 अप्रैल जो है ना ये इलेक्शन जो है ना KPK और पंजाब असम्बली, तो ये आज भी जो सारी उसमें तो ये आप ये बता रहे हैं दरखास्तें अगर कोई आए तो वो एक अवामी मुतालबा और ये सियासी जमातों का यही है कि ये फुल कोर्ट मतलब सारे जज बैठे हैं 13 है 14 है जो भी है ना, ताकि कलेक्टिव मतलब है ना। और क्योंकि अभी वो आला अदलिया में एक डिवीजन भी मतलब नजर आ रही है तो उसका भी अब तकाजा यही है कि ये एक बिल भी कल उधर कौमी असम्बली ने पास कर लिया। तो बहरहाल एक नए मामलात और नए उसकी तरफ भी ये रुख तयन कर लिया गया। तो अभी चकवाल में इस वक्त सबसे बड़ा मसला मीर साहब आटा मतलब है कि इस वक्त आप इंतजामी अफसरान DC से लेकर नीचे पटवारी तक अगर आप देखें वो अपनी सीटों पर मौजूद नहीं है। अवाम पहले ही रुले हुए थे, तो अब ये रमज़ान मुबारक में वैसे ही हर चीज़ स्लो हो जाती है तो अवाम बिल्कुल यही समझे रुल गए हैं। और सारा इधर इंतजामी मशीनरी इधर आज अब चीफ सेक्रेटरी की आमद का सुबह ऐलान हुआ कि भाई चीफ सेक्रेटरी साहब आ रहे हैं। तो चीफ सेक्रेटरी दूसरे लफ्ज़ों में पंजाब का इंतजामी सरबराह है, तो वो सारा कंसल्टेशन और हंगामी बुनियादों पर वो संजोग हाल भी अब एक बड़े उसमें डिस्ट्रीब्यूशन पॉइंट में आज उसका आगाज करके तो बड़ा आज चीफ सेक्रेटरी साहब को उधर ही तो वज़ीर आज़म की भी आमद मतवक्को है। तो वो उस हवाले से ये इंतजामी वाले से अच्छा सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से भी ये संजोग हाल में एक इन दी फोर वाल तो ये अच्छा मैंने भी आज उसका विजिट किया। तो वो अब इस वक्त यही है और बिल्कुल ऐसे नजर आ रहा है कि ये बंदा बिल्कुल देखो 2-2 थैले और बिल्कुल और फिर जो मैसेज कंफर्मेशन और सारा। तो अब ये इधर आज ये सबसे अच्छी खुशाइंद है ये जो मेन रमजान बाजार के बाद ये डिस्ट्रीब्यूशन पॉइंट पे जो लंबी लंबी लाइनें थी, आज जनाना में तो कुर्सियां पहले ही अंदर मौजूद थी, तो आज मर्दाना भी बाहर जो है ये कुर्सियां लगा दी गई हैं और बड़े इज्जत और वकार के साथ। ये मैं समझता हूँ कि एक बड़ा अच्छा अमल जो है ना इंतजामी हवाले से भी और एक नहीं तो चूंकि ये अमूमी तौर पर अभी यूटिलिटी स्टोर पर भी जाएं उधर हर जगह रश और ये सारा आटा ऐसे लग रहा है कि पूरी कौम मतलब है कि ये तो इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं। ये मैं समझता हूँ कि इंडिकेटर्स हैं कि भाई इस वक्त मुल्क की माशी हालत क्या है और आम आदमी किस तरह इस महंगाई की चक्की में ये जो आप रोजाना कीमतों की बातें और बिल्कुल ये फ्रूट तो बिल्कुल ऐसे सिर्फ आप देख सकते हैं मतलब रेट पूछो तो मतलब है कि ये सूरत हाल है। तो बहरहाल ये अल्लाह करे कोई अब ये सारा कोई ये मैं समझता हूँ कि ये 6-7 महीने से ये पूरी कौम एक उसमें और लोग जो हैं और ख़ासकर गरीब तबका जो है ये बुरी तरह से पिस गया। तो अल्लाह करे कि कोई ये ऐसी सूरत हाल पैदा हो। नजरें आप सुप्रीम कोर्ट पर ही हैं, तो बहरहाल ये अगर इन 5 जजों को इसको भी वो 4-3 है तो ये एक चाहिए ये एक मतलब वो कहते हैं ना कोड़ा घुट भर के फुल कोर्ट ये एक बैठ जाना चाहिए। ये एक मुल्क के आम आदमी को भी ये तसल्ली इसी वजह से होगी कि भाई एक सारे बैठ कर कोई एक
कलेक्टिव विजडम जो है ना, एक सारा एक बहुत बड़ा गंभीर मामला है ये। अगर कोई उसको असेस नहीं करता तो ये किसी लम्हे भी, अगर ये बिल्कुल बुरहान है, आईनी बुरहान है, माशी बुरहान है, इस पे अगर काबू ना पाया तो बिल्कुल कोई नाखुशगवार सूरत हाल किसी लम्हे भी पैदा हो सकती है। तो ठीक है जी, नाखुशगवार सूरत हाल किसी लम्हे भी पैदा हो सकती है और एक लावा है जो किसी वक्त भी फट सकता है। जो अरबाब इख्तियारात हैं उनको इस चीज़ का इतराक ज़रूर होना चाहिए कि अवाम क्या सोच रही है और किस तरह मायूसी की तरफ जा रही है। मामला जिस तरह सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में इस वक्त डिस्कस हो रहे हैं, हमें वहाँ से भी अच्छी खबर की उम्मीद है। और जिस तरह ग्राउंड रियलिटीज़ है कि महंगाई कम ज़्यादा होती रहती है और जब भी कोई ख़ास इवेंट आता है तो उस वक्त चीज़ें और ज़्यादा महंगी हो जाती है। लाइव स्टूडियो में सीनियर साफ़ी फ़कीर खालिद मलिक मौजूद है। मलिक साहब, रमज़ान मुबारक में एक तो महंगाई की शिकायत, ये तो कोई नई बात नहीं है, लेकिन साथ साथ ज़ख़ीरा अंदोज़ी और मिलावट, ये भी जो एक मामला है वो साथ साथ चलता रहता है, क्या कहेंगे? बहुत शुक्रिया मीर साहब। देखें, अगर आजकल इंटरनेट की वजह से दुनिया जो है वो एक ग्लोबल विलेज यानी बहुत एक दूसरे के करीब आ गए हैं, तो दूसरों इलाकों की जो है ना, दूसरे ममालिक की जो हमें देखने को चीज़ें मिलती हैं, तो उसमें ये होता है कि जैसे रमज़ान अल करीम का बाबरकत महीना है, लोग अपने खजानों की मुंह खोल देते हैं कि आए जी आप जो है ना। और इवन मुसलमान तो मुसलमान जो गैर मुस्लिम लोग हैं वो भी मुसलमानों के साथ इज़हार मोहब्बत करने के लिए इन त्यौहार पे अपने खसूसी स्टॉल के खसूसी पैकेज का ऐलान करते हैं। यहाँ पे आप पाकिस्तान की हालत देख लें कि पाकिस्तान की हालत ये बनी हुई है कि जो हमारी आला अदलिया है, देखें ना, अब 15-20 साल पीछे जाए तो लोग अगर हाई कोर्ट का फैसला करता था तो कहते थे नहीं यार बस अब हाई कोर्ट का फैसला आ गया। कुछ चंद एक लोग जो है ना वो सुप्रीम कोर्ट को सोचे थे। तो अब यहाँ के हमारे सियासतदानों की हालत देखें, देखिए सुप्रीम कोर्ट के फुल बेंच से भी हमें एतमाद नहीं है। अब तो ये कहते हैं कि अब इंटरनेट की अदालतों में जाए हम। मुझे जो खुदा न खास्ता ये लग रहा है कि ये देखे ना हमारी हालत ये हो चुकी है। अगर आप बाजार पे विजिट करते हैं, चले जाएं मीर साहब, यही लोग, यही बाजार हमारे थे, यही गलियां थी, यहाँ पे दुकान लेने के लिए पापड़ बेलने पड़ते थे यार, दुकान नहीं मिलती, मरकज में दुकान नहीं मिलती। अब आप मरकज में जाए, बाहर इतने बड़े बोर्ड लेके हुए दुकान किराए के लिए खाली है, ये छप्पर बाजार में जी, लोग लेने के लिए तैयार ही नहीं है। ठीक है, तो मैं समझता हूँ कि जब ये सूरत हाल होगी, अब जिन लोगों कारोबारी दुनिया के पास लोगों के पास जाए, उन्होंने कहा कि यार मेरे बाप दादा की जमीन थी, मैंने अपना मकान बेच के कारोबार में लगाया कि अल्लाह ताला बरकत डालेगा, मैं मकान और बना लूंगा। अब जनाब सूरत हाल ये है कि वो दुकान भी गई, मकान भी गया और कारोबार भी गया। यानी अब देख लें, आप आटे के हिसाब लगा लें, आप किसी और चीज के हिसाब लगा लें। ठीक है मीर साहब, ये हमारे अपने अमाल किया। और मैं इसमें समझता हूँ कि देखें ना, अगर गवर्नमेंट फैसिलिटेट कर रही है, अब शहबाज शरीफ साहब ने जो है ना ऐलान किया कि ठीक है जी हम रमजान बाजार नहीं लगाएंगे, हम आटे की मद में दे दें। तो यार आटे की मद में आप दे देते हो तो कम से कम जो जिले जो आगे डिस्ट्रीब्यूटर जो जिन अफसरान ने ड्यूटी करनी है उनको फंड भी तो दो ना, कि ये आप कुर्सियां भी लगाएं जी, ये पानी के सबीले लगाएं, ये जो भी उनकी जरूरियात है, छाँव लगाएं, पखे लगाएं, वो है कौन, सिर्फ आटा भिजवा रहे हैं। वो भी उनको कह रहे हैं कि ठीक है जी मकामी सतह पे उनको मैनेज करके आगे चलाएं आप। तो मैं भी समझता हूँ कि देखिए सिर्फ ऑर्डर करने से या इससे काम नहीं चलेगा। हमें चाहिए कि हम जो है ना बहैसियत कौम भी हमें ये सोचना पड़ेगा अब ना, क्योंकि अब मैं ये इस वक्त से डर रहा हूँ, उस वक्त से डर रहा हूँ कि अब ये जो कौम है ये अब वो बाबर साहब वाली बात है कि अब ये बागियाना सोच की तरफ चल निकली है। आप थोड़ा सा इनके नजदीक होकर देखें ना, आप अपना अंदाजा लगा ले, अपने इर्द गिर्द का लगा ले ना, तो ये खुदा न खास्ता हमारी जो कौम है ये बागियाना सोच इनके ऊपर आ गई। अब इनको ये फकीर साहब ये रमजान बाजार की बात कर रहे हैं, नहीं पंजाब में लगे हैं। तो वो दिन ये मौसम नकवी अंतकार उनका 3.5 अरब रुपए सिर्फ शामियानों पर लगते थे। ओए देखें मतलब है, तो वो हमने कहा कि बगैर शामियाने लगाने के वही लोगों को कोई रिलीफ दिया जाए। तो मतलब है कि ये देख ले फिर कौम की हालत ये कोई आज एक दिन से तो नहीं पैदा हुई ना। देखिए ना, हम चकवाल की बात करते हैं, चकवाल पे कितने शामियाने लगते हैं रमजान बाजारों में, कितने लगते हैं? मैं वो पंजाब की बात कर रहा हूँ, यही तो चलो रमजान बाजार वो बना बनाया मिल गया ना, बाकी तो सारी शामियाने ही है। यही चीजें सोचने वाली है। इधर ये आपको याद होगा इसी हाउस के बाहर रमजान बाजार लगा करते थे ट्रेन पे, आज किस शामियाने अपना ले लिए हैं, इतना खा पी रहे हैं ना, अब कौन जो है ये समझ चुकी है ये सारी बातें। बिल्कुल ठीक है जी, फ्रस्ट्रेशन है जो हमें नजर आ रही है और ये फ्रस्ट्रेशन किसी भी मुल्क के लिए, कौम के लिए अच्छी नहीं है। और खासतौर पर पाकिस्तान के हालात है
اس میں اگر یہ فرسٹریشن بڑھتی رہی تو سامعہ رونما ہو سکتا ہے. لائیو اسٹوڈیو میں سینئر صحافی راجہ افتخار احمد موجود ہے. راجہ صاحب ابھی ملاوٹ کی بات ہو رہی ہے, پنجاب فوڈ اتھارٹی موجود ہے. ابھی میں گزشتہ دنوں ان کی ایک پریس ریلیز دیکھ رہا تھا کہ انہوں نے کہاں کہاں وزٹ کیا, کتنے جرمانے ڈالے. یہ ساری ایک چیزیں ہمیں ان کی پریس ریلیز میں نظر آتی ہیں, جب گراؤنڈ ریالٹی وہ بالکل مختلف ہے. ملاوٹ آپ کو نظر آئے گی, ہر چیز میں دو نمبری موجود ہے, تو اس کو کون روکے گا؟ بہت شکریہ جی میر صاحب. پہلے کیونکہ آج پروگرام کا لمبا ہے, پہلے آپ کو یہ سوال کا جواب دوں گا, پھر اس کے بعد تھوڑی سی آٹے کی بڑی بات ہے. ضرور. یہ جو آپ بات کر رہے ہیں محکمہ فوڈ اتھارٹی کی, میں تو ایک عرصے سے جو یہ لکھ بھی رہا ہوں اور بول بھی رہا ہوں کہ یہ ایک سفید آتی ہے, یہ اس کا بینیفٹ عوام کو کوئی بھی نہیں پہنچ جا سکتا. اگر آپ کسی بھی جگہ پہ ان کو کوئی کمپلینٹ بھی دے دیتے ہیں, کسی ملاوٹ کی دے دیتے ہیں, کسی جگہ پہ ملاوٹ ہو رہی ہے, اس کا ان کی لاٹھی نکل آتی ہے. وہ اس کا عوام کو کمپلینٹ دینے والے کو یا کرنے والے کو کوئی بینیفٹ نہیں پہنچتا. ان کی لاٹھی نکل جاتی ہے. یہ جاتے ہیں بار بار جا کے وہاں مکمہ کر کے اپنی ان کی دیہڑ لگ جاتی ہے. کل پرسوں کسی گروپ میں نے پڑھا جی کہ ان کو کسی نے کمپلینٹ دی ہے کہ فلاں جگہ پہ ملاوٹ ہو رہی ہے. میں نے کہا جی ان کی 10,000 کی دیہڑ لگ گئی. آپ نے کبھی دیکھا ہے کہ یہ جو جاتے ہیں دکانوں پہ, یہ وہاں پر ایک اپنا ایک انہوں نے فکس سرٹیفکیٹ سے رکھا ہوتا ہے. یہ وہ ان سے باقاعدہ ہر دکاندار سے, ہاں وہ دودھ والا ہے, دہی والا ہے, پرچون کرانے والا ہے, اس نے ایک سرٹیفکیٹ ان کا پیچھے دیوار پہ لگایا ہوتا ہے. وہ ایک سند ہوتی ہے ملاوٹ کی اور دو نمبری کی جناب یہ ہم نے آپ سے مہینے کے بعد پیسے لے جانے ہیں, آپ جو مرضی کرتے رہیں. اور بالخصوص اگر ہم چکوال ضلع کی بات کریں تو یہاں پہ دوسرے جو دیگر شہر ہیں ان کی بنسبت چکوال میں ہم سب سے زیادہ ہم لوگ جو ہے متاثرین ہیں. سب سے زیادہ ہم جو ملاوٹ اور دو نمبر جو اشیاء نوش ہیں وہ ہم کھا رہے ہیں, ہم چکوالی کھا رہے ہیں. اب محلوں میں چلے جائیں, آپ کے بسکٹ, آپ کا دودھ, آپ کی دہی, آپ کے پاپڑ, ایون آپ کی جو پتی ہے, مرچیں جو آپ کی ہیں, مطلب بالکل ٹوٹلی جناب یہاں پہ جو ہے وہ ملاوٹ. اس کی وجہ یہی ہے کہ محکمہ فوڈ اتھارٹی کا چکوال میں کوئی کردار نہیں ہے, ان کا کوئی رول نہیں. دوسری بات آٹے کی, جیسا کہ ابھی بھی بات کی, ہر طرف آٹا ہو رہا ہے. تو صبح جب میں ایجنسی کے ساتھ 7:15 بجے واپس جا رہا تھا تو اس ٹائم ابھی سورج جناب شروع ہوا, سورج کی کرنیں جو ہے وہ نمودار ہو رہی ہیں اور بہت ساری خواتین آٹو کے جو تھیلے ہیں وہ اپنے سروں پہ رکھ کے ادھر کو بھاگ رہے ہیں. آپ چلے جائیں کمیونٹی سینٹر میں, وہاں لائنیں لگی ہوئی ہیں, کمیونٹی پارک کے پاس لائنیں لگی ہوئی ہیں, سنجوگ میں جا کے ہر طرف جو ہے وہ ایک آٹے کا جیسے لگتا ہے کہ یہ آج جو ہے مطلب اس نے ملنا ہے, پھر ملنا نہیں. یہاں پہ میں یہ وزیر صاحب شہباز شریف صاحب کے ساتھ بصد احترام یہ بات کروں گا کہ ان کے ذہن میں ایک چیز بڑے ٹائم سے گھسی ہوئی ہے میر صاحب, کہ یہ سبسڈی جو ہے یہ جب بھی آتے ہیں, یہ جب وزیر اعلیٰ پنجاب تھے تو انہوں نے ایک آپ کو یاد ہوگا سستی روٹی اسکیم شروع کی. تب بھی انہوں نے آپ کے میرے ٹیکسوں کے جو اربوں روپیہ تھا وہ سستی روٹی تندور میں جھونک دیا تھا. وہ سارے جتنے بھی افغانی یہاں پہ موجود ہیں جن کے تندور چلتے ہیں انہوں نے موج میدہ کو کیا, لیکن وہ اربوں روپیہ. آپ مجھے یہ بتائیں کہ جب اس ٹائم یہ وزیر اعلیٰ تھے اور انہوں نے یہ اربوں روپے کی سبسڈی دی تھی تو اگر وہ اتنی کارآمد ہوتی تو اس ٹائم روٹی 5 روپے کی آج 20 سے 25 روپے ہوگی. اس کا مطلب ہے کہ وہ جسٹ فار دا ٹائم بینگ تھی اور وہ اربوں روپے ہمارے ویسٹ ہو گئے. اب بھی جو یہ ہو رہا ہے, ہم ہر کسی کی یہ مخالفت نہیں کر رہے جی چلیں کوئی لوگوں کو 2 گٹو ملے, لیکن یہ ایک مسلسل عمل ہے. یہ 1 مہینہ تو کھا لیں گے, باقی سال کے 11 مہینے کیا کریں گے. یا اگر آپ رمضان ہوا ہے تو یہ دے رہے ہیں تو یہ آٹا یہ پہلے بھی چلے اوکھے سوکھے ہو کے جیسے بھی عوام گزارا کریں. وہ اس چیز کیا کہ یہاں پہ عمران خان صاحب کا بھی بات, عمران خان صاحب کو کے طرز سیاست ہے, ہمیں مجھے خیر اختلاف ہے اور بھی بہت سارے لوگوں کو ہوگا, مگر انہوں نے جب اپنے دور میں ایک یہ کام شروع کیا تھا کہ انہوں نے عوام کو جو ہے نا وہ خود کفیل بنانے کے لیے انہوں نے جناب کسی گھرانے کو ایک بھینس دے دی, کسی کو جناب نے کہا جی مرغیاں. اس وقت لوگ ان کی مذاق کرتے تھے, وہ یار انہوں نے کٹے اور بھینسیں اور مرغیاں. لیکن میرے خیال میں ان کا مقصد یہ تھا کہ یہ قوم جو ہے یہ کام پہ لگے, یہ چھوٹے چھوٹے کاروبار ان کو بنا کے دیں, ان کو قرضے دیں تاکہ یہ کام کر سکیں. لیکن یہ جو سبسڈی والے تاکہ بات جو ہے نا یہ ختم ہو. میں کہا ٹھیک ہے جی, سبسڈائز چیزیں مسئلے کا حل نہیں ہوتا جب تک معیشت اپنے پاؤں پر کھڑی نہ ہو, جب تک لوگ باروزگار نہ ہو, کام نہ کریں, تو اس وقت تک صورتحال سنبھل نہیں سکتی. آپ کتنا عرصہ تک, چاہے یہ ریاست ہے, کوئی شخص ہے, امیر باثر آدمی ہے, کوئی کتنا عرصہ تک کسی کی معاونت کر سکتا ہے, اور کوئی طاقتور حکومت بھی اپنی عوام کو کتنے عرصے تک سبسڈائز اشیاء فراہم کر سکتی ہے. تو اس کا حل تو یہی ہوتا ہے کہ کاروبار کو ترقی دی جائے. لائیو اسٹوڈیو میں سینئر صحافی
ख्वाजा दानियाल सलीम मौजूद है। खाई साहब, अभी जैसे सब्सिडी की बात हो रही है, यहाँ पर अमूमी तौर पर हमने यही देखा है कि मुख्तलिफ हुकूमतों के पास तीर बादफ नुस्खा यही है कि बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम कर दे, 2-2 हज़ार रुपये बांट दें, इसी तरह आटा सस्ता दे दें, आटा कंट्रोल रेट पर दे दें, ये उनकी तरफ से पैकेज आते हैं। जबकि आवाम को बारोजगार बनाया जाए, वो जिस तरह चाइनी कहावत है कि लोगों को मछली देना बल्कि उनको पकड़ना सिखाएं ताकि वो अपने पाँव पर खड़े हो जाए। इस तरफ वो प्रोग्राम क्यों नहीं है? मैं आपको बता रहा हूँ कि मैंने 1990 में एक जेब कतरे का बड़ा मशहूर चकवाल का काला खान, उसका मैंने इंटरव्यू किया था। हमने 89 में वो दान निकाला था, तो वामी होटल के अंदर ही हमारा वो दफ्तर था। वहां पे वो इलाज के लिए हॉस्पिटल में उसको कमरा नहीं था मिला, उसने वामी होटल पे कमरा लिया हुआ था, इलाज अपना करा रहा था। ऑपरेशन के बाद जो रेस्ट होता है उसने मतलब सबसे आसान जो बताया ना कि जो नेशनल बैंक इधर हमारे उधर ही होता था साथ ही, कि जो पेंशन लेके निकलते थे ना बाबे साइड वाली जेब में डालते थे, उसको सिर्फ धक्का मारता वो बाबा रख देना इस तरह करके तो उसकी जेब में डाल देता था। सबसे आसान जो साइड वाली जेब है ना वो क्या वो बल्कि उसकी सुर्खी ये थी कि इस साइड वाली जेब में पैसे बांधना मतलब है ला लो भाई। आसान जी कहा रहा। मैं आपको बता रहा हूँ, ये छप्पड़ बाजार के जितने दुकानदार हैं ये सारे काला खान, जितनी मार्केटें हैं तलागामी रोड पे बड़ी बड़ी मार्केटें हैं ये सारे काला खान हैं। और जेबें काट रहे हैं, तो साइड वाले जेब पे पब्लिक डाल के जाती है इनकी दुकानों पे, और वो जो है ना अपना लूट के। तो एक ये भी मतलब मसला है कि इनकी जो गुजर बसर नहीं होती, क्योंकि ये दुकानदार जो है ना वो लूट लेते। तो ये रियासत का काम है कि इस लूट मार को, ये जो बेदर्दी से मतलब है, अब 3,000 का जोड़ा जब आप सौदेबाजी करें, कुछ सैनी होते हैं, कुछ बंदे होते हैं, वो 1200 में वो मिल जाता है, चलते वो 3,000 से। तो मतलब इस तरह जो है ना लूटा जा रहा है, उसकी मतलब है कि एक विद प्रॉफिट एक अपना जो है वो एक जायज मुनाफा जो है ना वो ले। ये रियासत का काम है कि भी लूट मार से जो है ना वो पब्लिक को बचाएं। कि मतलब ये आटा है, आज हमने देखा है कि फर्स्ट टाइम मतलब है जो संजोग मैरिज बड़ा जबरदस्त वो बड़ा उनका बहुत बड़ा मैदान है, बाहर लान है घास वाला, वहां पे कोई लाइन वाली कोई है ही नहीं, कोई चक्कर ही कोई नहीं है। जाए अपना मोबाइल पे सुनाए, अपना 3 तोड़े भी लेके 3 बैग और 2 बैग लेके आराम से मतलब जा रहे हैं। इस तरह का ये आज क्यों वहां पे बंदोबस्त हुआ कि चीफ सेक्रेटरी साहब ने वो उसके लिए मतलब वहां पे वो बंदोबस्त किया गया। अगर ये मतलब रियासत चाहे तो इस किस्म के इंतजाम हो सकते हैं, कोई मतलब मुश्किल चीफ सेक्रेटरी के लिए हो सकते हैं, तो उर्मार के लिए क्यों नहीं हो सकते? तो ये मतलब रियासत का मतलब अपना मतलब वो भी है कि भी किस तरह जो है ना पब्लिक को आसानियां जो है ना वो देंगे। कि ये आसानियां पैदा करने वाली, मैं आपको पहले बता रहा हूँ कि जब तक हमारे स्कूल जो है वो प्रोवाइड नहीं करेंगे अच्छे दिमाग बना के, अच्छे मतलब स्टूडेंट वहां से निकालेंगे, उसकी ग्रूमिंग उसकी ब्रेन की करके जब तक नहीं निकालेंगे, वो पब्लिक को वो अच्छी सर्विस नहीं दे सकते। हमारे स्कूलों को मतलब चाहिए, उस्तादों की ट्रेनिंग होनी चाहिए कि भी इस तरह की ट्रेनिंग दें, जब वो जाए अपने किसी उनको गोदा मिले, तो पब्लिक सर्विस का उनको मौका मिले, तो वो उसमें आसानियां पैदा करें। ये पहला मतलब सबक होना चाहिए। तो वगरना ये जो होमोसिपियन वाला मैंने आपको पहले फार्मूला दिया हुआ है, ये उस पे मतलब चल रहे हैं। बिल्कुल इनका मतलब 3% दिमाग है, एक जेन्युइन इंसान का दिमाग 12% है। ये 3% आगे आप इनका करा लें, मतलब मुआवजा करा, इनका मतलब कोई बियर नहीं, मतलब बंदे को बंदा नहीं समझना। जो इंसान को समझेगा वो हजरत आदम की जो डायरेक्ट उतारी की जो वो उसमें से है। वगरना ये आप देख लें, उधर जो है जो ट्रैफिक देख लें, तो रास्ता बना हुआ है, कोई चाल पड़ी थी, एक बीच में आके एक दिन जो है ना वो लगा देगा अपनी गाड़ी और वो ट्रैफिक जो है ना वो जैम हो जाएगी जानबूझ के। मतलब ये होमोसिपियन माइंड का जो है ना ये तरीकाकार है। तो इसलिए इसको मतलब तरीकाकार ये बदलना पड़ेगा अपनी। ठीक हो गया जी, हुकूमत बदलने की जरूरत है। और जिस तरह स्कूल सतह की बात कर रहे हैं, स्कूल सतह की जो एजुकेशन है वो इंतहाई
اہمیت کی حامل ہے. یہ وہ نرسریاں ہیں جو آپ کہہ رہے ہیں کہ زرخیز دماغوں کو پیدا کرتی ہیں. یہاں اگر سسٹم ٹھیک ہے, نظام ٹھیک ہے, ایجوکیشن سسٹم ٹھیک کام کر رہا ہے, تو پھر ان اداروں سے وہ لوگ نکلتے ہیں جو کہ ملک کی باغ ڈور سنبھالتے ہیں, جو کہ لیڈر کہلاتے ہیں. لائیو اسٹوڈیو میں تجزیہ کار عبدالخالق درویش موجود ہیں. درویش صاحب, ابھی جس طرح وسائل کی بات ہو رہی تھی, خالد صاحب ذکر کر رہے تھے کہ چیف سیکرٹری صاحب نے آنا ہے تو ساری چیزیں ٹھیک ہو گئی. ہم نے ماضی میں بھی دیکھا ہے جب بھی کسی صاحب بہادر نے آنا ہو, وزیر اعظم ہے یا کوئی ایسا بڑا افسر آ رہا ہو, تو چیزیں ایک دم سے بٹن دباتے ہی ٹھیک ہو جاتی ہیں. اس وقت یہ وسائل کہاں سے آ جاتے ہیں؟ یہ عوام کے لیے کیوں نہیں؟ ہمارا جو مزاج ہے پوری قوم کا, ساری پبلک کا, ہماری لیڈرشپ کا, ہمارے حکمرانوں کا, ایک ہے مٹی پاؤ ہے ندی اگاس, ایک یہ ہے, اور ایک ہے ڈن ٹپاؤ. ہماری نیت, ہمارا سوچ, ہماری کمٹمنٹ, ہماری ملک سے وفاداری, ہمارا اخلاص, ہماری سنسیریٹی, ان دو باتوں تک محدود ہے. ہم اس سے آگے نکلتے نہیں. مخلص ہو کے سوچیں تو پھر لانگ ٹرم پلاننگ ہو, اور کوئی کہنے شعبہ بازی جو پی ایم کے, سی ایم کے, چیف سیکرٹری کے آنے پہ ہوتی ہے, کوئی شعبہ بازی نہ ہو. نہ ہی وہ لاؤ لشکر کے ساتھ آئیں, نہ ہی وہ بہت بھاری پروٹوکولز کے ساتھ آئیں. لیکن یہ سارا اس وقت ممکن ہے کہ جب سنسیریٹی ہو, جب اخلاص ہو, جب اپنے مقصد کے ساتھ, اپنے کام کے ساتھ, دل کو ملت کے ساتھ ایک کمٹمنٹ ہو, ایک وفاداری کا جذبہ. اول تو کوئی غلطی سے صحیح پلان شروع ہی نہیں ہوتا, اور اگر ہو جائے اگلی حکومت آ کے سب سے پہلا کام یہ کرتی ہے کہ اس منصوبے کو ختم کرے یا اس کو کرپٹ کرے. یہ جب آئی تھی نا پنجاب اتھارٹی, یہ مثالی کام کرے, مگر شاید اگلی حکومت نے یہ سمجھا کہ اگر یہ مثالی طور پہ کام کرتی ہی رہے گی تو اس کو کریڈٹ کس کو جائے گا؟ پھر کرنے والوں کو. سی پیک آیا اور پاکستان کے لیے تو گویا کہ ایک طرح کی پاکستان کی لاٹری نکل آئی, لیکن سی پیک کو ایک دیگر دانستہ, ایک سوچے سمجھے منصوبے کے تحت اس کے ہاتھ پاؤں پڑے. ہمارا حکمران جو ہے ایک طرف کا ہو یا دوسری طرف کا ہو, آپ یقین جانیے گا ہمارا حکمران اس قدر سیلفشنس ہے, دھواں دھار تقریریں کر لے گا, فلسفیانہ گفتگو کر لے گا, مگر اس کا جو عمل ہے, جو اس کی جنرل پلاننگ ہے, جو اس کی سوچ ہے, جو اس کے نیت اور جو اس کے ارادے ہیں, یقین کیجیے گا مجرمانہ. ٹھیک ہو گیا جی. سارا درویش صاحب سارا ملبہ حکمرانوں پر ڈال رہے ہیں کہ ان کا کوئی ویژن نہیں ہے, کوئی سوچ نہیں ہے, وہ درد نہیں ہے ان کے سینے میں جو کہ ایک حکمران کے سینے میں ہونا چاہیے. حکمران ہمدردی کا جذبہ رکھتا ہو تبھی وہ عام لوگوں کے بارے میں سوچے گا, تبھی وہ عوام کے بارے میں سوچے گا, اور تبھی مسائل حل ہو سکتے ہیں. خیر صاحب, الیکشن کمپین چل پڑی تھی چکوال میں, آپ جی بڑا جی 100 جگہ پہ جا رہے تھے, تو یہ جو التوا ہوا ہے, یہ اس کا نقصان ہوا ہے ان کو یا فائدہ ہوا؟ نہیں جی, ابھی یہ دیکھیں جو ابھی باڈی لینگویج ہے اور سارا جو ماہرین قانون کے یہ سارے یہ بالکل اس پہ تقریباً 70-80% یہ ہم خیال ہیں کہ یہ الیکشن 30 اپریل کو ہونا ہے جی. یہ ابھی جو اس میں یہ نہیں ہے کہ کوئی پارٹی, ٹھیک ہے وہ سیاسی معاملات میں ڈفرینس آف اوپینین اپنی جگہ موجود ہے, مگر وہ کہہ رہے ہیں کہ ایسی کوئی صورتحال نہیں ہے کہ یہ, تو یہ ابھی ٹھیک ہے 30 اپریل. آپ دیکھیں آج یہ 29 مارچ ہے, تو مہینہ ایک بڑا ویسے بھی روزے ہیں, اور قوم اور سارا یہ موبلائزیشن, تو ابھی وہ تھوڑا سا معاملہ ہم نے کل آپ نہیں تھے, ہم نے ادھر ذکر کیا کہ نواز شریف صاحب یہ ابھی پہنچنے ہیں 19 رمضان المبارک کو ادھر جدے میں, تو 11 دن. تو یہ اگر یہ ابھی یہ اعلان ہو جاتا ہے تو میرا اندازہ ہے کہ یہ پھر 19 اپریل نہیں, یہ جلدی پہنچیں گے, کیونکہ پھر ابھی 30 اپریل تو صرف یہ آپ دیکھ لیں 32-33 دن رہ گئے ہیں. تو یہ ابھی یہ بھی سیاسی حلقوں کا بالکل یہ ہے کہ عمران خان کا بیانیہ جو اس وقت سر چڑھ کر بول رہا ہے, تو یہ اس طرح ووٹ دینے کے حساب سے کچھ سیاسی حلقوں کا یہ بالکل میں بھی اس سے تھوڑا اتفاق ہوں. یہ ایک سوشل میڈیا ایک کمپین ہے, وہ علیحدہ جس طرح ہم کہہ رہے ہیں ٹائپسٹ صحافی اور ہے جو 30 سال سے جو تجربہ ہے جن کا, وہ صحافی اور ہیں. تو یہ ایک مطلب نواز شریف اگر ادھر آ کے
یہ ادھر کمپین میں تو یہ یقیناً ایک بڑا زبردست ایک جمہوری بھی ایک جو ایک ضرورت ہے کہ ایک 8 نشست میں مقابلے ہوں. تو بہرحال یہ 100 امیدوار میر صاحب 4 نشستوں پر کاغذ سارے وہ کہتے ہیں نا وہ بارود بھر دیا گیا سارا. تو بالکل ابھی وہ جانچ پڑتال ہونی ہے, وہ بھی کاغذ ساروں کے تقریباً کلیئر ہیں. 2-4 دنوں میں وہ اگلا اگر کوئی میکسیمم اگر میرا جو نظر آ رہا ہے اگر ڈیلے ہوئی 8-10 دن یہ ہے کہ بھئی 10 مئی تک یہ کچھ ایسے رستہ جو ہے نا وہ چند دن کی پروین انہوں نے خود دی ہوئی تھی. یہ جو فیصلہ آگے آیا ہے نا کہ بھئی آپ اگر کوئی غیر معمولی حالات ہیں تو چند دن, تو وہ 10 مئی تک. یہ میں آپ کو ایک بالکل یہ میرا تجربہ اور مشاہدہ ہے کہ یہ پنجاب اور KPK کے 10 مئی کو الیکشن بہرحال جی یہ بالکل ہونے جا رہے ہیں. ٹھیک ہوگا جی, الیکشن بہرحال ہونے اور ہونے بھی چاہیے. اگر ایک جمہوری ملک ہے تو وہاں پر الیکشن کوئی اچنبھے کی بات نہیں ہے. اسمبلیاں ختم ہو چکی ہیں اور اگر آپ نے نئے ممبران منتخب کرنے ہیں تو آئین جو راستہ دکھاتا ہے وہ الیکشن کا ہے. الیکشن سے آپ بھاگ نہیں سکتے, التوا ہو سکتا ہے, کچھ دن آگے جا سکتے ہیں, لیکن بھارت یہ جمہور کے ہاتھ میں فیصلہ ضرور آنا ہے. لیول پلینگ فیلڈ کی بات ہو رہی ہے کہ مختلف خاص طور پر جو نون لیگ ہے وہ اس کا مطالبہ کر رہی ہے کہ یہاں پر جو معاملات اس کو درست کیا جائے, مواقع ملنے چاہیے اور لیول پلینگ فیلڈ کا خاص طور پر مطالبہ ہے. تو یہ عوام کی طرف سے بھی ہے کہ کم سے کم ان کو بھی یہ مراحت ضرور دی جائے, کیونکہ ایجوکیشن کی بات ہو تو حکمران اور اشرافیہ ایک طرف کھڑا ہوتا ہے اور عوام کے لیے یہ اسکول سرکاری ہمارے سامنے ہے. اسی طرح جب مراد کی بات آتی ہے تو پھر بھی یہ لوگ ہی لے اٹھتے ہیں. توشہ خانہ ہمارے سامنے ہے, وہاں سے لوٹ مار کس نے کی ہے؟ کسی عام آدمی نے نہیں کی, بلکہ یہی لوگ ہیں جو اس وقت حکومت میں ہیں, اپوزیشن میں ہیں, مختلف اہم پوسٹوں پر ہے. تو جب مراد کی باری ہے, اس کو تقسیم کرنے کی باری ہے, تو اس وقت عوام کو بھی ضرور یاد رکھنا چاہیے. آج کے لیے اتنا ہی, اجازت دیجیے. اللہ کے پاس.